अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहजाद इकबाल और आप देख रहे हैं जियो न्यूज पे स्पेशल ट्रांसमिशन। पाकिस्तान में सियासी टेम्परेचर उरूज पर है और इसकी वजह यह है कि ऑपोजिशन वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला चुकी है। अब देखना है कि कल असेंबली में ये टेबल होता है या नहीं, या इसमें मजीद ताखीर होती है। लेकिन आज एक धुआंधार दिन था क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस की सुबह से ही चल रही थी और इसके बाद बड़ा जलसा करने का दावा किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। वो जलसा भी अब से कुछ देर पहले खत्म हुआ। वजीर आजम ने कहा था कि मैं सरप्राइज दूंगा अपनी तकरीर में। वो सरप्राइज तो सामने नहीं आया, लेकिन कुछ अहम बातें उन्होंने की हैं। और इसके बाद हमने ये भी देखा कि हमजा शहबाज और मरियम नवाज ने गुजरावाला में तकरीर की। तो तमाम इश्यूज पर हम बात करेंगे। दो तीन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वजीर आजम इमरान खान ने आज अपनी तकरीर में सामने रखे हैं, उसका मैं जरा हवाला दे दूं। एक तो उन्होंने ये कहा है कि इनकी हुकूमत के खिलाफ बाहर से साजिश हो रही है। उन्होंने जुल्फिकार अली भुट्टो के टाइम का हवाला भी दिया और कहा दोबारा वही हालात पैदा करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि क्योंकि जुल्फिकार अली भुट्टो की एक आजाद फॉरेन पॉलिसी थी, इसीलिए उनको फांसी चढ़ा दिया गया। साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि पार्लियामेंट में जब वोटिंग का दिन आएगा तो एक एक एमएनए पर नजर होगी अवाम की। उन्होंने कहा है कि आप ये गलती ना कीजिएगा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में, जो मुनर्रिफ अराकीन है उनसे मुखातिब करते हुए कि आप गलती ना कीजिएगा मेरे खिलाफ वोट डालने की, वरना अवाम आपको माफ नहीं करेगी। और एक और अहम बात जो की वजीर आजम इमरान खान ने, उन्होंने कहा कि लंदन वाले किस किस से मिल रहे हैं सब पता है, और ये भी कहा कि यहां वाले किसके कहने पर चल रहे हैं ये भी पता है। तो किसके हवाले से ये बात हो रही है, इशारतन किस पे बात की है। उन्होंने खत भी दिखाया और खत में उन्होंने कहा कि सबूत है कि पाकिस्तान को किस किस्म की डायरेक्शन दी जा रही है, लेकिन उन्होंने खत में क्या मजीद लिखा है ये नहीं बताया, खत किसका है ये भी नहीं बताया। वापस अपनी जेब में वो खत उन्होंने डाल लिया, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर मौका लगा तो कभी जरूर इस पे बात करेंगे। लेकिन फिलहाल पाकिस्तान का मफाद इसी में है कि ये खत का मतन और खत किसने लिखा है ये मुकम्मल तौर पर बाहर ना आए। हमारे साथ आज पैनल पे मौजूद है मुनीफ फारूक, महमल सरफराज, इरशाद भट्टी साहब, सलीम साफी साहब, और वाया लिंक हमें ज्वाइन कर रहे हैं शाहजेब खानजादा साहब। तो मैं चाहूंगा पहले जरा कराची चलते हैं शाहजेब खानजादा की तरफ। शाहजेब, सरप्राइज का जिक्र इमरान खान साहब ने किया था, वो आपको कहीं मिला आज की तकरीर में? और जो दावा किया जा रहा था कि एक बहुत बड़ा जलसा होगा जो सब कुछ तब्दील कर देगा, मुल्क में जो सेंटिमेंट है उसको बदल देगा, क्या आपके ख्याल में ये जलसा उसके मुताबिक था? देखिए, जलसे का क्राउड तो शराब अच्छा था, हुकूमती दावों के मुताबिक नहीं था कि 10 लाख लोग आ जाएंगे, मगर एक अच्छा जलसा था। और मेरा ख्याल है इमरान खान साहब के जो अपने सपोर्टर हैं उनको अपील भी किया होगा जो भी उनका नैरेटिव था आज। मगर मदद के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान की एक पूरी हिस्ट्री है जिसमें वो इल्जामात लगा देते हैं और बाद में कह देते हैं कि पॉलिटिकल नैरेटिव था। 35 पंचर का इल्जाम लगाया, कहा सबूत है, और मुसलसल उस बयानी को दोहराया कि उनका एक एक कारकुन दोहराने लगा। नजम शेठी साहब को क्या सामना करना पड़ा, फिर इफ्तिखार चौधरी के खिलाफ पूरा नैरेटिव बनाया, मगर बाद में कहा कि वो तो एक सियासी बात थी, कोई सबूत नहीं थे। फिर इल्जाम लगाया कि मुझे 10 अरब रुपए मिले थे कि पनामा केस से पीछे हट जाऊं, कहा मेरे पास सबूत है। बाद में अदालत में कह दिया कि नहीं, मुझे तो किसी और ने कहा, वो तो सुनी सुनाई बात थी। आज अब उन्होंने खत निकाला और उसके बाद खत उन्होंने वापस रख दिया। बेहतर था कि जब इस हद तक जा रहे थे कि बता रहे कि मेरे खिलाफ साजिश हो रही है तो आगे भी जाते, मगर उन्होंने उसका जिक्र नहीं किया। तो कौन सा ऐसा मुल्क है जो पाकिस्तान को लिख के धमकी दे रहा है और कि लिख के बता रहे हैं कि आपकी हुकूमत गिरा देंगे, अदरवाइज ये कर रहे हैं। और पाकिस्तान ऐसा क्या काम कर रहा है, इमरान खान साहब की हुकूमत ऐसा क्या काम कर रही है कि जिसके लिए उन्हें किसी मुल्क को लिखकर धमकी देनी पड़ रही है? ये बहुत सारे सवाल तो इमरान खान ने पैदा कर दिए, क्योंकि कोरोना के दौरान पाकिस्तान को अगर दुनिया को डेट रिलीफ मिला है तो इमरान खान साहब की हुकूमत को भी डेट रिलीफ की सूरत में मदद फराहम की गई है। आईएमएफ ने बड़ा कोऑपरेशन किया है, आईएमएफ ने बहुत ज्यादा लीनियंसी दिखाई है कोरोना के दौरान, और जो फंडिंग इस हुकूमत को मिली है। तो क्या ऐसी चीज है कि दूसरे ममालिक आईएमएफ के जरिए या दूसरी चीजों के जरिए वज़ीर आज़म को प्रेशराइज नहीं कर सकते थे और उन्हें खत लिख के बहुत ज्यादा प्रेशराइज करने की जरूरत पड़ रही है? दूसरा, उन्होंने जो भुट्टो साहब के जमाने की बात की और बताया कि वो बड़े खुददार थे और ये अब उनके साथ मिलकर साजिश कर रहे हैं। तो भुट्टो साहब के साथ और मुशर्रफ का जिक्र किया कि जनरल मुशर्रफ जो है उसने इनको एनआरओ दे दिया और कौम का वो मुजरिम है। काफी जनरल मुशर्रफ की सबसे बड़ी इत्तेहादी थी, वो आपके साथ खड़ी है। आप काफ लीग को डाकू कहते थे उस जमाने में और नवाज शरीफ का दिफा करते थे जनरल मुशर्रफ के जमाने में। आपको याद होगा मीडिया नहीं दिफा करता था, इमरान खान साहब दिफा करते थे नवाज शरीफ के खिलाफ बने हुए केसेस का जनरल मुशर्रफ के जमाने में कि वो सही है। शाहजेब, नवाज शरीफ कलामी की माजरत चाहता हूँ। आपको लगता है कि मुनर्रिफ अरकान वोट अब इस्तीफे की तरफ जाएंगे रादर देन गिविंग अ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस? नहीं, मेरा ख्याल अपने वोटर सपोर्टर पे तो इमरान खान साहब ने उनको तो एनर्जाइज करने में कामयाब हुए, मगर इससे मुनर्रिफ अरकान वापस आ जाएंगे ये बड़ा मुश्किल लगता है, क्योंकि एक तो बहुत ज्यादा कंट्राडिक्शन है वज़ीर आज़म साहब के बयान में। पहले कहते हैं लूटे बिक गए हैं, फिर कहते हैं कि जरदारी और नवाज शरीफ का जो लूटा हुआ पैसा है उसके हाथों बिक गए हैं, फिर कहते हैं कि जो बैरून मुल्क से पैसा आया है उसके जरिए बिक गए हैं,
پھر کہتے ہیں کہ میری حکومت ہی گرانا چاہتے ہیں، مجھ سے NRO مانگنا چاہتے ہیں. کون سا NRO وہ دے سکتے ہیں؟ جتنے کیسز تھے جس میں لوگ گرفتار ہوئے تھے وہ پہلے رہا ہو گئے ہیں. عدالتوں کی طرف سے نیب ان کیسز کے اوپر بہت ہی ایڈورس ریمارکس آئے ہیں. تو کون سا ایسا کیس ہے جس سے NRO نے وزیر اعظم عمران خان سے چاہیے؟ پھر وہ آخر میں کہتے ہیں کہ میں معاف کر دوں، آ جاؤ پلیز، میں معاف کر دوں، آ جاؤ. تو اگر بیرونی ملک سے کسی نے پیسہ لیا ہوا ہے تو ان سے منتیں بھی کر رہے ہیں کہ میں معاف کر دوں، آ جاؤ. ٹھیک سے بھی کہہ رہے ہیں، MKM سے بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارا ساتھ دے دیں. اگر پیسہ لیا ہوا ہے تو پھر انہوں نے بھی کہا پیسہ لیا ہوا ہے، پھر کھل کر الزام لگائے. اب ظاہر ملک کا وزیر اعظم اگر ایک خط کے بارے میں بات کر رہا ہے تو اس اسٹیٹمنٹ کی ایک اہمیت ہے، مگر پھر اس خط کے مدرجات بتائیں، کیونکہ وزیر اعظم کی ایک ہسٹری ہے. وہ 35 پنکچر کی بات کرتے ہیں، ایک بیانیہ بناتے ہیں، کہتے ہیں میرے پاس ثبوت ہے. بعد میں کہتے ہیں سیاسی بیان کا کوئی ثبوت نہیں ہے. کہتے ہیں مجھے 10 ارب روپے کی آفر ہوئی ہے پاناما پیپر سے بچنے کے لیے شریف خاندان کی طرف سے. بعد میں کہتے ہیں وہ تو مجھے کسی نے کہہ دیا تھا، ایسا کوئی میرے پاس ثبوت نہیں ہے. آج اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں قوم کے مفاد میں نہیں بتا رہا، تو بھائی جب آپ نے یہ بتا دیا کہ آپ کو ایک لیٹر لکھا گیا ہے تو اس کو تو بتا دیا جس نے خط لکھا ہے، قوم کو ہی نہیں بتایا آپ نے. تو اگر قوم کا مفاد میں ڈس سروس ہو رہی تھی تو جنہوں نے لکھا تھا اور جنہوں نے دھمکی دی ہے اگر دی ہے تو ان کو تو ویسے ہی پتا چل گیا ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے یہ بات پبلکلی کر دی ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ آج کے دور میں کس نے لکھ کے وزیر اعظم کو یہ دھمکی دی ہے، اس سوال بہت زیادہ اہم ہے کہ خط لکھا گیا ہے. کیونکہ پہلے وزیر اعظم ایبسولوٹلی ناٹ کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ ملک کے جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اور فارن منسٹر ہیں وہ کہہ چکے کہ ہم سے نہیں کہا امریکہ نے اڈوں کے حوالے سے. ملک کی عسکری قیادت DGISI جو پارلیمنٹیرینز کو بریفنگ تھی اس میں کہہ چکے کہ پاکستان کی عسکری قیادت کو بھی نہیں کہا انہوں نے اڈوں کے حوالے سے. تو وزیر اعظم کو تو بائیڈن نے کال بھی نہیں کی. تو وزیر اعظم سے کس نے کہا کہ اڈے چاہیے؟ وزیر اعظم سے تو ایک انٹرویو میں سوال ہوا تھا، اس کا انہوں نے جواب دیا ایبسولوٹلی ناٹ. تو یہ کیسے ہو گیا کہ امریکہ کو انہوں نے اسٹریٹ اوے جواب دے دیا؟ تیسری بات جو پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے، اور بھٹی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ بہت برا لگا ہوگا امریکہ کو. دیکھیں روس کے نے انویژن پہلے جو کرائمیا کی اس کے بعد روس اور امریکہ کے تعلقات تو خراب ہیں، مگر کیا روس کے ساتھ گیس پائپ لائن بچھانے کا MOU اس حکومت نے سائن کیا تھا یا نون لیگ کی حکومت نے سائن کیا تھا؟ اور کیا اس حکومت نے 3.5 سال میں اس MOU پر عمل کرتے ہوئے گیس پائپ لائن پر کام بھی شروع کیا؟ آج تک نہیں کیا. CPEC کے پروجیکٹس پر عمل درآمد پچھلی حکومت نے شروع کیا تھا یا اس حکومت نے کیا؟ اب یہ حکومت خود مانتی ہے کہ جتنے انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس لگے اس سے ملک کی ترقی کی راہ ہموار ہوئی. وہ CPEC کس کے دور میں ہوا؟ وہ نون لیگ کے دور میں ہوا. اس وقت عمران خان کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے ہیں CPEC تو قرضہ ہے، بہت مہنگا قرضہ ہے، اس سے ملک کو نقصان ہو رہا ہے. اس کی تفصیلات بیسکلی آپ بھی یہی کہہ رہے ہیں، کوئی ریزن نہیں نظر آ رہا آپ کو کہ کیوں ویسٹ عمران خان سے ناراض ہوگا؟ کیونکہ CPEC نون لیگ کے دور میں سٹارٹ ہوا، رشیا کی جو پائپ لائن کا معاہدہ تھا وہ بھی انیشیٹ نون لیگ کے دور میں. لیکن سوال یہ ہے شاہ زیب بھائی کہ سوال یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ جھوٹ ہوگا. بالکل آپ تو خود کہہ رہے ہیں کہ یہ وہی لیٹر ہے جو قطری خط کا لیٹر تھا. میں پوچھ رہا ہوں. اقبال صاحب ہمارے ساتھ اگر جھوٹ نہیں ہے تو میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ دیکھیں میں احسان اقبال صاحب سے معذرت کے ساتھ میں کیوں اتنے اعتماد سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اس لیے میں اعتماد سے کہہ رہا ہوں کہ ایبسولوٹلی ناٹ کا یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مجھ سے اڈے مانگے گئے اور میں نے انکار کر دیا. ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر میں نے کل کے پروگرام میں ان کے دکھا دیے، وہ کہہ رہے کہ ہم سے اڈے نہیں مانگے گئے. ان کا وزیر خارجہ کہہ رہے کہ ہم سے اڈے نہیں مانگے گئے. ان کے DGISI نے صحافیوں کے بریفنگ میں بھی یہ کہا اور پارلیمنٹیرین کے کہ ہم سے اڈے نہیں مانگے گئے. عقل بھی یہ مانتی ہے کہ ان کو اڈوں کی پاکستان میں ضرورت نہیں تھی. یہ جنرل فیض حمید صاحب نے کہا تھا، ٹھیک ہے. اور اچھا پھر یہ ہے کہ گلف میں درجنوں اڈے موجود ہے. انہوں نے ایئر سپیس مانگا تھا، ایئر سپیس ہم نے دیا ہوا ہے. اس وقت بھی جب میں اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو افغانستان کی فضاؤں میں ان کے وہ جو U2 کی نئی قسم ہے وہ بھی ہماری فضا سے ہو کے ادھر جاتے ہیں اور ڈرون بھی ادھر جاتے ہیں. تو جب وزیر اعظم اپنے وزراء کی تردید کر کے، نیشنل سیکیورٹی اداروں کی تردید کر کے اس حوالے سے اتنے جھوٹ بول سکتے ہیں تو اس خط کے حوالے سے کیوں نہیں بولیں گے؟ انٹرویو میں ان سے سوال پوچھا گیا تھا